नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से आइए इस्तकबाल करते हैं खुश आमदीद कहते हुए। शुक्रिया। नाज़रीन, आप सबका भी खैर मक़दम है और आपके सवालात भी यकीनी तौर पर हमारे इस प्रोग्राम में शामिल रहेंगे। लेकिन उससे पहले, जैसे कि हमारे इस प्रोग्राम की रिवायत है, मामूल है, थोड़ी सी रहनुमाई किसी ख़ास मौजू के ताल्लुक़ से मौलाना साहब के तवस्सुत से आप सब तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो नाज़रीन, आज अगर हम देखें तो इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक सऊदी अरब में आज 9 ज़िलहिज है और आज बहुत ही ख़ास दिन है। आज हज का एक अहम तरीन रुकन, बल्कि हम ये कहें कि रुकन आज़म यानी वकूफ़ अरफ़ा अदा किया जाएगा। तमाम हाजी, तमाम फ़र्ज़ंदान तौहीद अरफ़ात के मैदान में जमा होंगे और वहाँ वो अपने मनासिक अदा करेंगे, वहाँ रुकेंगे, थोड़ी देर के लिए दुआ होगी। तो इस बारे में इंशाअल्लाह मौलाना साहब से तफसील से जानेंगे कि अरफ़ात के दिन की अहमियत क्या है और इस मौके पर किस तरह से अल्लाह ताला से दुआ की जाए, क्या अंदाज़ हो हमारे दुआ करने का। लेकिन जहाँ तक हम देखते हैं कि जिस तरह अरफ़ात वकूफ़ अरफ़ा हज का रुकन आज़म है, इसी तरह हज तमाम इबादात का निचोड़ है। इसमें हम देखते हैं कि तमाम इबादात की रूह शामिल है। अल्लाह ताला ने जब अलग अलग इबादात का हुक्म दिया तो उसमें अंदाज़ में मुख्तलिफ था। नमाज के बारे में कहा गया कि इन्न सलात कानत अलल मुमिनीन किताबन मौक़ूता, यानी मोमिनों पर नमाज फ़र्ज़ की गई। इसी तरह जब ज़कात का हुक्म आया तो इसे रोज़े के से नमाज के साथ जोड़ा गया कि अक़ीमुस्सलात व आतु ज़कात, नमाज कायम करो और ज़कात दो। रोज़ों का जब हुक्म आया तो कहा गया कि कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, यानी तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए। लेकिन जब हज का हुक्म आया तो इसमें अल्लाह ताला ने एक लफ्ज़ का इजाफ़ा किया कि वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ अलैहि सबीला, कि जो शख्स अगर वहाँ हज के लिए जाने की इस्तिताअत रखता है तो उस पर हज फ़र्ज़ हुआ। तो हज के लिए हम देखते हैं कि सफ़र अब आसान हो गया है, लेकिन जब शुरू में था, इब्तिदा में काफ़ी मुश्किल था, सऊबत भरा था। सफ़र हज जो है वो अल्लाह ताला से मुलाकात का नाम है और इसमें अगर रास्ते में कुछ मुश्किलात, कुछ दुश्वारियाँ, कुछ सऊबतें हायल भी होती हैं तो अल्लाह ताला से मुलाकात के शौक़ में ये सऊबतें आसान हो जाती हैं। तो आइए मौलाना साहब से हम जानते हैं कि आज वहाँ वकूफ़ अरफ़ा है मौलाना साहब, और अरफ़ात के मैदान में जब हाजी जमा होते हैं क्या पैगाम देते हैं। जब हम इज्तिमाइयत की बात करते हैं तो क्या पैगाम होता है, उनका मज़हर क्या होता है, इबादत का अंदाज़ क्या? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। आज सऊदी अरब में जो फरीज़ा अंजाम दिया जा रहा है वो रुकन आज़म है हज का, और वहाँ सबसे बड़ा काम यह है कि उस मैदान में पहुँचना है। वहाँ पहुँच के जो कुछ होगा वो हम अभी बताएंगे, लेकिन वहाँ हाज़री असल है। इस तारीख़ में 9 तारीख़ को अरफ़ात के मैदान में हाज़िर हो जाना एहराम के साथ, बस ये रुकन आज़म है। हर रुकन के छूटने का कुछ न कुछ बदल है। दम देकर, ऊँट कुर्बान करके, बकरा कुर्बान करके, कुछ सदका करके निजात हो सकती है और हज की तकमील हो जाएगी। लेकिन ये अगर छूट जाए तो 10,000 ऊँट भी कुर्बान कर दीजिए आप, तब भी इसका बदल नहीं हो सकता। तो इस तारीख़ में इस मैदान से गुज़रना एहराम के साथ ये इंतहाई ज़रूरी है। उसके बाद वहाँ सबसे बड़ा काम ये होता है कि वहाँ नमाज के वक्त में तो नमाज होगी, लेकिन उसके अलावा दुआ करना, इस्तिग़फ़ार करना, अल्लाह ताला की तकबीर और तस्बीह करना, उसकी पाकी बयान करना, यही वहाँ का सबसे बड़ा काम है। वहाँ दुआएँ भी होती हैं, कोई अलग से कोई अमल वहाँ का नहीं है सिवाय इन चीज़ों के। दुआ करना, इस्तिग़फ़ार करना, उस वक्त में जो कुछ भी मांगना है, दुनिया भर की सारी चीज़ें जो सारी उम्र सोचता रहता है आदमी, वो सारी चीज़ें वहाँ मांग लेता है और जो कुछ भी मांगता है इंशाअल्लाह कबूल होती है। बिल्कुल सब सही फरमाया आपने कि अल्लाह ताला भी कहते हैं अल हज अरफा, यानी ये हदीस है मौलाना साहब? जी हाँ, हदीस है अल हज अरफा। हज जो है वो अरफा ही है, यानी हज असल हज जो है वो अरफा है। और वो जो आपने आयत का टुकड़ा पढ़ा वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैत, हालांकि नमाज भी अल्लाह ही के लिए है, ज़कात भी अल्लाह ही के लिए है, रोज़ा भी अल्लाह ही के लिए है। लेकिन यहाँ पर इसलिए कहा गया वलिल्लाहि अलन्नास, इसलिए कि यहाँ अल्लाह की निस्बत को ख़ास तौर पर वाज़ेह करना मकसूद है कि आदमी इतनी दूर से जब आ रहा है, उसमें हिजरत भी पाई गई, अपने वतन को छोड़ना, पैसे का खर्च करना ज़कात में था लेकिन अपने घर पर रहते हुए था। यहाँ पैसा भी खर्च होगा, मशक्क़त भी होगी, नमाज में मशक्क़त भी है,
کام بھی ہے، گھر چھوڑ کے، دکان چھوڑ کے، دفتر چھوڑ کے آنا پڑتا ہے، مسجد میں نماز پڑھتا ہے آدمی، لیکن یہ ساری چیزیں عبادتوں میں جو کچھ الگ الگ ہے وہ ساری چیزیں حج کے اندر یکجا موجود ہیں۔ بالکل مولانا صاحب، جیسے کہ پہلے کہا کہ یہ وہ سفر شوق ہے جس میں اللہ تعالیٰ سے محبت بھی ہے، اور اس محبت سے ہمیں توانائی ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، اللہ کی معرفت ملتی ہے۔ اسی لیے جسے کہتے ہیں کہ یہاں کا کانٹا بھی پھول ہے، چاہے وہ اللہ تعالیٰ کے گھر کا دیدار ہو یا روضہ رسول پر حاضری ہو۔ مولانا صاحب، اگر اختصار سے جاننا چاہیں آپ سے، حج کی مختلف قسمیں ہیں، بہت اختصار سے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ علیہ السلام کا قصہ بھی ہے، ناظرین کو سنانا ہے، اس بارے میں بھی اختصار سے کہ حج کی قسمیں۔ دیکھیے، حج کی 3 قسمیں ہیں اور حسب سہولت آدمی اپنے اپنے طریقے پر تینوں کو ادا کرتا ہے۔ ایک تو افراد کہلاتا ہے، افراد کا مطلب فرد، اکیلا، یعنی صرف حج کی نیت، اس کا احرام باندھا جاتا ہے۔ اور دوسرا ہوتا ہے قران۔ قران کا مطلب قرن کے معنی ملانا، اقتران کے معنی ملنا، یعنی حج اور عمرے کو ملا کر اس کا احرام باندھنا۔ اور ایک ہوتا ہے تمتع۔ تمتع کا مطلب ہوتا ہے اصل لغوی معنی کے لحاظ سے فائدہ اٹھانا، یعنی 2 کام ایک ساتھ ہو جاتے ہیں۔ تو تمتع، قران، افراد، یہ 3 قسم کے حج ہیں۔ تفصیلات میں جب ہم جاتے ہیں تو اس کی الگ الگ چیزیں ہیں، اس کی شرائط، کون سے میں قربانی ضروری ہے، کون سے میں نہیں ہے، یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ لیکن یہ 3 طریقے حج ہیں اور اس میں اپنے سہولت کے حساب سے جو آدمی جو چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، یہاں سے اپنے ہم حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ علیہ السلام کے قصے کی جانب بڑھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے بہت سی ایسے ان کی زندگی کے واقعات ہیں جو حج کے اہم شعائر ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں رسول پاک جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا اور وہ حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں چھوڑ کر چلے گئے، جتنے دن کا ان کے پاس کھجور اور پانی کا ذخیرہ تھا، جب وہ ختم ہو گیا، حضرت اسماعیل علیہ السلام بھوک سے بلبلانے لگے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام پانی کی تلاش میں دیوانہ وار دوڑی، ادھر صفا ادھر مروہ۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اسے رہتی دنیا تک کے لیے یادگار بنا دیا۔ یہ عمل صحیح کہلاتا ہے مولانا صاحب، اور یہ صحیح کب کی جاتی ہے؟ دیکھیے، یہ حج کے اعمال کے اخیر میں ایک عمل ہوتا ہے سعی۔ سعی کے معنی دوڑنے کے ہیں اصلاً، اور یہ دوڑنا جو ہے قرآن مجید میں جس طرح سے ذکر کیا گیا ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، صفا سے شروع ہوتا ہے اور مروہ پہ ختم ہوتا ہے، بیچ میں اچھا خاصا فاصلہ ہے۔ یہ فاصلہ جو ہے طواف میں تو یہ ہوتا ہے کہ حجر اسود سے شروع کیا اور واپس آ کے حجر اسود پہ ہی وہ پورا ہوتا ہے ایک چکر، جسے شوط کہتے ہیں۔ 7 شوط یعنی 7 چکروں کا ایک طواف کہلاتا ہے۔ تو حجر اسود سے شروع کیا اور حجر اسود پر آ کے وہ ختم ہوا، ایک چکر ہوا۔ لیکن صفا مروہ میں جو سعی ہوتی ہے اس کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ کا جانا وہاں، یہاں سے وہاں تک وہ 1 ہو گیا، پھر وہاں سے یہاں تک آئے، یہ 2 ہو گئے۔ تو یہ جو دوڑنا ہوتا ہے، حقیقت یہ ہے کہ حضرت اسماعیل کی والدہ نے جو یہ چکر لگائے تھے، کوئی عبادت کے طور پر نہیں، ایک ماں کی ممتا جو ہوتی ہے، بے قراری، بچہ رو رہا ہے، اس کو دیکھ کر اس سے زیادہ بے چین اس کی ماں ہوتی ہے، اس کے لیے وہ دوڑ رہی ہیں۔ اور بیچ میں جو تھوڑا سا وقفہ آتا ہے جس پہ نشان لگا ہوا ہے، وہاں پہنچ کے ذرا تھوڑا سا تیز دوڑنا ہوتا ہے۔ وہاں سے تو چلتے چلے آ رہے ہیں، یہاں تک آئے ذرا سے دوڑتے ہیں۔ اور پھر بوڑھا آدمی ہو، جوان ہو، بیمار ہو، تھوڑا بہت اپنی حیثیت کے حساب سے اس کو ذرا دوڑنا ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو وہ وقت گزر گیا، وہ جگہ گزر گئی، پھر اس کے بعد آرام سے چلتے ہیں۔ یہ بیچ کا وہ معاملہ تھا جہاں پر وہ اونچائی سے دیکھ رہی تو بچہ نظر آ رہا تھا، ادھر اونچائی سے دیکھتی ہیں تو بچہ نظر آتا ہے۔ جب یہاں بیچ میں آئی ہیں تو وہ کچھ دیر کے لیے بچہ اوجھل ہو گیا، تو جلدی سے دوڑ کے وہ جا رہی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی جانور آئے بچوں کو پریشان کرے۔ یہ ادا اتنی پسند آئی، جبکہ اس کام کو انہوں نے بطور عبادت نہیں کیا تھا، لیکن اس پاک بندی کی اس عمل کو خدا پاک نے رہتی دنیا تک کے لیے حج کا ایک عمل بنا دیا۔ اب ہر آدمی کو اسی طرح سے دوڑنا ہوگا، اس لیے کہ حضرت حاجرہ دوڑی تھیں۔ بالکل مولانا صاحب، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے زمزم، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ ایک ایسا کنواں جس کا کہ پانی ازل سے، جب سے وہ چشمہ پھوٹا ہے تب سے لے کر آج تک اسی طرح، نہ اس میں کوئی کمی آئی ہے، نہ اس کے ذائقے میں کوئی فرق آیا ہے۔ اس کے خواص دیکھتے ہیں تو اس میں بے شمار فوائد ہیں، اس میں شفا ہی شفا ہے۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے۔ جی، عظیم نشانی۔ کے کیا آداب ہے مولانا صاحب؟ دیکھیے، ذرا سا ایک لفظ میں یہ ذکر کر دوں کہ سائنسی تجزیہ جو اس پانی کا کیا گیا ہے، تو اس میں بعض وہ خصوصیات ہیں جو دنیا کے کسی پانی میں نہیں ہیں۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ جس پانی میں بھی تھوڑا سا پانی زمزم کا ملا دیا جاتا ہے، وہ ساری خصوصیات اس پورے پانی میں آ جاتی ہیں۔ تو اس کے پینے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماء زمزم لما شرب لہ،
زمزم کا پانی جس کام کے لیے بھی پیا جائے گا اسی میں وہ فائدہ مند ہے. کھانے کے لیے نیت سے پیجیے تو کھانا ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے شروع دور میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آئے تھے تو وہ ملاقات نہیں کر سکے. حالات بہت ناسازگار تھے اور ان کے پاس زیادہ سفر بھی نہیں تھا. تو وہ وہیں حرم شریف میں رہے تقریباً 1 ہفتہ اور صرف زمزم پیتے رہے. اور وہ کہتے ہیں کہ میں پہلے سے زیادہ تندرست اور موٹا ہو گیا تھا, صرف پانی زمزم پیتا تھا. تو زمزم جو ہے پینے کے لیے پانی ہے, کھانے کے لیے کھانا ہے, اور اس کے علاوہ دعائیں اتنی زیادہ قبول ہوتی ہیں کہ وہاں پر خاص طور پر وہاں کھڑے ہو کے جب آدمی پانی پیتا ہے تو اس وقت جو سوچ کر دعا کرتا ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے. مولانا صاحب آپ نے فرمایا کھڑے ہو کر پانی پیتا ہے, کیا اس پانی کو کھڑے ہو کر پینا چاہیے؟ یہاں اس کا ادب یہی ہے. بعض حضرات تو یہ کہتے ہیں کہ چونکہ وہاں اس وقت تو وہ ٹوٹیوں میں آ گیا ہے اور سلاجوں میں رکھا ہوا ہے, گلاس رکھے ہوئے ہیں, اب تو کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن اس وقت میں چونکہ کنویں سے کھینچتے تھے اور پیتے تھے اور کھینچنے میں ڈول میں سے نکالنے میں گرتا تھا تو آس پاس کیچڑ رہتی تھی, اس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کے اس لیے پیا تھا کہ وہاں سکون سے بیٹھنے کی کوئی جگہ نہیں تھی. لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس کا ادب ہی یہ ہے کہ اس کو کھڑے ہو کے پیا جائے, اس میں احترام شامل ہے اس کا. مولانا صاحب بالکل آپ نے صحیح فرمایا. یہاں ایک سوال اور اچانک ذہن میں آ رہا ہے. الگ الگ کتابوں میں الگ الگ چیزیں ملتی ہیں. کہتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جب بھوک اور پیاس کی شدت سے بے حال تھے اپنی ایڑیاں رگڑ رہے تھے. یہ جو چاہے زمزم ہے یہ ایڑیاں رگڑنے کے نتیجے میں پھوٹا ہے یا حضرت جبرائیل علیہ السلام آیا؟ کہیں کہیں ایسا ملتا ہے کہ انہوں نے اپنا پر مارا اور یہ چشمہ پھوٹ پڑا. دیکھیے اصل یہ ہے کہ ایڑیاں تو وہ رگڑ ہی رہے تھے. بچہ جب بھوک پیاس میں پریشان ہوتا ہے, چھوٹا بچہ, تو وہ ایڑیاں رگڑتا ضرور ہے, لیکن وہ رگڑنے کے نتیجے میں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہوا جبریل علیہ السلام کو, اس لیے کہ کسی بچے کی تو بات الگ ہے, بڑے سے بڑا پہلوان بھی ایڑی مارے تو چشمہ نہیں ابلتا. تو صرف ایڑیوں کے مارنے سے چشمہ ابل آیا ہو ظاہری طور پر یہ ممکن نہیں ہے. ان کی ایڑیوں کے برکت سے خدا پاک نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا اور انہوں نے پر مار کے اسے پھاڑا اور پانی نکل آئے. تو یہ دونوں باتیں یکساں ہو سکتی ہیں. بالکل صاحب. کہتے ہیں کہ پانی اتنا زیادہ تھا, تیز رفتاری سے پوری قوت سے وہ پھوٹا تھا کہ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے اسے کہا زم زم, یعنی رک جا, ٹھہر جا, ٹھہر جا, اور پھر اس کی میل بنائی. اس وقت کی عبرانی ہے, سریانی زبان میں یہ ٹھہر ٹھہر کے معنی میں ہے. وہ ڈول بناتی جا رہی تھی, اسے روکتی جا رہی تھی, اور پانی کی چونکہ اس علاقے میں بہت زیادہ قدر ہے سبھی لوگوں کی, اس وقت ان کو شخصی طور پر تو پریشانی تھی, اس کے علاوہ بھی قافلے جہاں کہیں پانی دیکھتے تھے وہیں ٹھہر جاتے تھے اور کچھ دن وہیں گزارتے تھے. اسی وجہ سے بنو جرہم قبیلہ آیا تھا اور اس نے جب دیکھا کہ پرندے اڑ رہے ہیں, یہاں کوئی پانی ہوگا, اور جب قریب آئے تو پانی پر ایک خاتون بیٹھی ہوئی ہیں, تو گویا ان کا قبضہ ہے, تو ان کی اجازت سے انہوں نے کہا کہ ہم یہاں ٹھہر سکتے ہیں. ان کو بھی دوسرایت کی ضرورت تھی, اس میں عورتیں ہیں, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, ہر طرح کے لوگ ہیں, تو ان کو بھی ایک جنگل بیابان میں ایک دوسرایت کی ضرورت تھی. انہوں نے کہا ٹھہریے, کوئی پریشانی نہیں ہے, پانی بھی ایسا نہیں ہے کہ ختم ہو جائے گا تو مجھے پریشانی ہو جائے گی اور 1000 آدمی آ جائیں پی لیں. اور آج تک دنیا پی رہی ہے, لد لد کے جا رہا ہے دنیا بھر میں. کوئی کنواں دنیا کا اتنا ایسا نہیں ہے جس کا پانی اتنی دور دور لے جایا جاتا ہو جتنا زمزم جاتا ہے. بالکل مولانا صاحب. اب جب قبیلہ وہاں آباد ہو گیا, بستی بس گئی, حضرت اسماعیل علیہ السلام پرورش پانے لگے, وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام آتے تھے وقفے سے, کیونکہ اس دوران وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت اسحاق کی پیدائش بھی ہو گئی تھی, حضرت سارہ علیہ السلام رہتی تھی وہاں کنعان میں. تو یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام آتے تھے. اچانک حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں یہ دکھائی دیا اور لگاتار 3 دن یہ دکھائی دیا کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں. اب انبیاء کا جو خواب ہوتا ہے یہ ایک طرح سے وحی الہی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے اس خواب کا تذکرہ اپنے بیٹے سے کیا, حضرت اسماعیل علیہ السلام سے, جو کہ ان کے ساتھ کھیلنے دوڑنے کی عمر کو پہنچ گئے تھے, تو ان کا رد عمل کیا تھا مولانا صاحب؟ انہوں نے یہ بتایا, یہ نہیں کہا رأیت فی المنام, میں نے خواب میں دیکھا ہے, انی ارا فی المنام, میں یہ دیکھ رہا ہوں, لگاتار کئی دن سے دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کرتا ہوں. فانظر ماذا ترى, بیٹے تمہارا کیا خیال ہے بتاؤ. حالانکہ ایسا نہیں ہے کہ بیٹا اگر انکار کرتا تو وہ اس سے باز آ جاتے, لیکن وہ یہ چاہتے تھے کہ اس سعادت میں جو خدا پاک مجھے دینا چاہتا ہے میرے بیٹی کی رضامندی بھی شامل ہو جائے تو دونوں سے اجر میں برابر کے حقدار ہو جائیں. اس لیے اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کا حکم آنے کے بعد بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے سے رائے کیوں لی. رائے لینا مقصد نہیں تھا, بلکہ ان کو اس تسلیم میں شامل کرنا تھا.
यहाँ हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ नहीं मिलता है मौलाना साहब कि उनका रद्द अमल क्या था, लेकिन जाहिर सी बात है जब वो हर बात में अपने शौहर की शरीक थी, उनकी बात पर जो है वो सर तस्लीम खम कर देती थी, तो यकीनी तौर पर यहाँ भी वो यहाँ यकीनन ऐसे ही किया होगा। जब उस वक्त में उन्होंने इनकार नहीं किया छोड़ के जाने पर, तो ये भी वो समझ रही होंगी कि अल्लाह का हुक्म होगा। बिल्कुल, तो ये तस्लीम मौलाना साहब जी जब वो लेकर बढ़ी उनको जी जहाँ पर वो उन्हें अल्लाह के कुर्बानगाह की जानिब के जहाँ उन्हें कुर्बान किया जाना था, तो यहाँ पर अब कहते हैं कि शैतान इंसान का जो है वो हर हाल में जो है वो साथ रहता है, उसको वरगलाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी उसने 3 बार वरगलाने की कोशिश की। पहले मैं वो जिक्र कर दूं, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया उनको, अपने अब्बाजान को, उन्होंने अर्ज़ किया कि या अबती फ़अल मा तुअमर, अब्बाजान जिस चीज़ का आपको हुक्म दिया जा रहा है वो कर डालिए, आप मुझे तस्लीम और रज़ा का पैकर पाएंगे, मैं सब्र करूँगा। कुश्तगाने खंजरे तस्लीम रा, कुश्तगाने खंजरे तस्लीम रा, हर ज़मा अज़ गैब जाने दीगरस्त। शेख अहमद जाम का शेर है कि जो तस्लीम व ताअत हम, हाँ जो आपका हुक्म हो मंजूर है, जो इसके लिए तैयार होते हैं और तस्लीम की तलवार से जो कट जाते हैं, उनको हर लम्हा नई ज़िंदगी मिलती है। आज हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम हमारे दिलों में, हमारी ज़ुबानों पर, किताबों में, इबादतों में, कुरान मजीद में ज़िंदा हैं। जो आदमी तिलावत करेगा वो उसमें हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का नाम भी आएगा, हज़रत इब्राहीम का नाम भी आएगा, इसलिए कि वो उन्होंने तस्लीम की तलवार से अपने आप को कत्ल किया, तो वो हमेशा के लिए अमर और ज़िंदा हो गए। बिल्कुल साहब, ना फैज़ाने नज़र थी, ना मकतब की करामत थी, लेकिन आदाब फ़र्जंदी आज भी बाकी। जी हाँ, वो आदाब फ़र्जंदी हज़रत इब्राहीम की नज़र से सीखे थे उन्होंने कहा कि मैं उसके लिए तैयार हूँ, आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। और उसके बाद शैतान ने जो उनको वरगलाने की कोशिश की, 3 मरतबा, ये जो 3 जगह हम कंकरियाँ मारते हैं हज के मौके पर, ये 3 अमल जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के थे। उन्होंने कंकर मार कर, पत्थर मार कर उसको भगाया था शैतान को। ये शैतानी हरकतें असल में ज़िंदगी में हर एक आदमी को अब भी पेश आती हैं। हर कार खैर में रुकावट डालना उसका फरीज़े मनसबी समझ लिया है उसने। वो ये ज़रूर करता है, खुदा पाक से ये मोहलत लेकर आया है। हम जो वहाँ कंकरी मारते हैं, असल में अपने अंदर का जो बुत है उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं। वो शैतान जो हमें भी वरगलाता है, हम उसको भगाने की कोशिश करते हैं। और ये सबक हमें सारी उम्र, ख़ास तौर पर हज करने के बाद, आदमी को ये सबक ध्यान में रखना चाहिए कि हमने शैतान को कंकरी मार कर वहाँ हटाया है। शैतान के एक साथी नफ्स अम्मारा हमारे अंदर भी बैठा हुआ है, उससे बचने की भी ज़रूरत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तो उस वक्त कंकरियाँ मार दी शैतान को। आज अलामती तौर पर हम देखते हैं कि पत्थर का कुछ एक ऐसा मुजस्समा सा या कुछ ऐसी चीज़ बनी हुई है, तो इस जगह का तयन किसने किया? बाद में ये चीज़ें जो अलामती तौर पर बनाई गई, ये किसने बनाई मौलाना साहब? ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी उसके इशारे दिए, और ख़ास तौर पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये जमरात कहलाते हैं वो, जमरा ऊला, जमरा सानिया, जमरा अक़बा भी नाम है उसका। ये जमरे जो हैं उसके चारों तरफ दीवारें बनी हुई हैं, हौदी बनी हुई है, और उसके अंदर पत्थर पहुंचना ज़रूरी होता है। इस मामले में एक बेहतियाती हमारे बाज़ नौजवानों से और बाज़ जोशीले लोगों से ये हो जाती है कि वो एक तो बड़ी बड़ी पत्थरियाँ लेते हैं, बड़ा पत्थर लेते हैं, जूते मारते हैं। असल में ये नादानी की बात है। वो जो मारना है एक अमल की पैरवी है और उसकी कुछ बरकतें हैं। अब वो ये समझते हैं कि यही शैतान है, वो जो सुतून खड़ा हुआ है, लोग समझते हैं यही शैतान है, इसको मारना है। कभी कभी एक कंकरी इतनी ज़ोर से मारते हैं कि वो टकरा के बाहर आ जाती है और फिर वो मोतबर नहीं होती। बिल्कुल, इस बारे में इंशाल्लाह आपसे और भी जानेंगे। और जहाँ तक हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जिक्र है, इस पर तो तफसील से रहनुमाई दरकार है इंशाल्लाह। फ़िलहाल 2 कॉलर्स हमारे साथ हैं, इनसे बात कर रहे हैं। सलीम भाई, आप बताएं सवाल क्या है? सलीम साहब, हमें सुन पा रहे हैं? हेलो जी भाई। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हाँ, सुन पा रहा हूँ। मौलाना साहब से मेरे एक दरख्वास्त है। जी सलीम भाई, जी बात जारी रखिए। हाँ, एक्चुअली मैं हर साल कुर्बानी करता हूँ अभी 2 साल से जी। तो एक्चुअली मेरे 1.5 साल जो है ना, मम्मी का इंतकाल हुआ था जी। तो अभी जो है ना, मैं मम्मी के नाम से भी कुछ हिस्सा लेना चाहता हूँ, तो वो ये कुर्बानी जायज है कि नहीं है, वो पूछना था। ठीक है भाई। नईमा साहब, आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहन, बच्चों की तरक्की के बारे में मौलाना साहब से पूछना था। बच्चों की तरक्की के लिए कोशिश करते हैं, जिससे बड़े बेटे बहुत ही कोशिश करता है, मगर वो पीछे ही रहता है। ठीक है,
जी, एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए सवालात की जानिब बढ़ने। सलीम भाई का सवाल, वालदा की तरफ से वो कुर्बानी देना चाह रहे हैं, पेश करना चाह रहे हैं, उसके लिए क्या हुक्म मिलता है मौलाना साहब? बहुत अच्छा जज्बा है, ये ज़रूर कीजिए, लेकिन आपके अगर कुर्बानी अगर वाजिब है तो वो करना पहले ज़रूरी है। ऐसा नहीं होगा कि आप उनकी तरफ से कर दें, अपनी तरफ से ना करें। जी, अगर इस्तिताअत एक ही कुर्बानी पेश करने तो की फिर है, अपनी करें। जी वो वाजिब नहीं है, ये वाजिब है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। नईमा साहबा का सवाल बच्चों की तरक्की के ताल्लुक से मौलाना साहब। देखिए, बच्चों की तरक्की के सिलसिले में खुदा पाक की तरफ से कभी कभी शुरू में थोड़ी सी मशक्क़तें आती हैं, उससे उनको उस आने वाली नेमत की कदर होती है जो खुदा पाक देता है। कभी कभी हमने देखा है बाज़ नौजवान नौकरी के लिए कोशिश की, फ़ौरन अच्छी नौकरी मिल गई, ज़रा सी बात पे छोड़ बैठे, कहीं और कोशिश की, वहाँ भी लग गई, तो वो समझते हैं नौकरी मिलना मामूली सी बात है। और ऐसे बहुत नौजवान देखे हमने, उसके बाद 2-3 दफ़ा जब उन्होंने हरकत की, उसके बाद बरसों कोशिश कर रहे हैं, अब नहीं मिल रही। ये अल्लाह की पकड़ थी? ये अल्लाह ताला की पकड़ होती है। तो खुदा पाक शुरू ही में कुछ ऐसी दुश्वारियाँ लाकर बताना चाहता है कि मैंने रोज़ी तुम्हारे लिए ही बनाई है, मैं नहीं खाऊंगा, मैं नहीं पीऊँगा, लेकिन उसको लिए ज़रा मेहनत करो, कुर्बानी तो उनसे कहिए कि वो बार बार नमाज तौबा पढ़ें, इस्तिग़फ़ार करें, और रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है, जिसके नतीजे में खुदा पाक ने उनको रोज़ी भी दी, शादी भी करा दी, ठिकाना भी दिया, और उसके बाद खुदा पाक ने अपने करम से नबूवत दी और करीमुल्लाह भी बना दिया। बहुत शुक्रिया वाल साहब। फरीदा साहिबा और रफ़ीक भाई। रफ़ीक भाई थोड़ा सा इंतज़ार। फरीदा साहिबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पूछना था, सूरह फतह जोहर के बाद रोज पढ़ सकते हैं, और नमाज तौबा का जैसा तरीका, मतलब नमाज तौबा में नियत करके क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है बताइए। ठीक, रफ़ीक भाई सवाल बताइए। हेलो जी रफ़ीक साहब फरमाइए, सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। मैं मौलाना से बात करना चाह रहा हूँ। जी सुन रहे हैं आपको। ये मैं 7 साल से कुर्बानी दे रहा था। जी जी हेलो। जी, बात आगे बढ़ाइए। 7 साल से कुर्बानी दे रहा था, मम्मी पापा से हमारे नाम से, बच्चों के नाम से खुद ही हो गया। हाँ, अभी ये साल में किसके नाम से देना चाहिए? मौलाना साहब, इनसे आप कुछ और दरियाफ्त करना चाहेंगे? जी देखिए, आपके ऊपर कुर्बानी अगर वाजिब है तो आपको अपनी तरफ से तो करनी ही है। फिर घर के दूसरे अफराद, मिसाल के तौर पर आपकी बीवी हैं, आपके घर के दूसरे लोग हैं, अगर उनके पास भी इस्तिताअत है, यानी इतनी गुंजाइश है, तो उनकी तरफ से भी कुर्बानी कीजिए। उसके बाद वालिदैन और दूसरे लोगों की तरफ से भी आप करना चाहें। वाजिब नहीं है, जो लोग मरहूम हो चुके हैं, लेकिन हम करते हैं तो बहुत अच्छा अजर सवाब होता है, और बहुत बड़ी नेकी, उनको भी सवाब पहुँचता है, हमें भी बहुत अजर मिलता है। जी मौलाना साहब, फरीदा साहिबा ने सूरह फतह के ताल्लुक से जानना चाहे। सूरह फतह किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं आप, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। नमाज तौबा की नियत? नमाज तौबा नफिल नमाज है, आप ये कह के नियत कर सकती हैं, ज़ुबान से अल्फाज कहना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप ये कह सकती हैं कि नियत करती हूँ 2 रकात नफिल नमाज तौबा, और जहन में अगर कोई ख़ास गुनाह खुदा न खास्ता हो गया है तो उसको दिल में सोच लीजिए कि उसके लिए माफ़ी मांगूंगी, वरना आम तौर पर ज़िंदगी में छोटी मोटी भूल चूक कोताहियाँ हरातिब से होती रहती हैं, कभी कभार ये नमाज़ पढ़ती रहनी चाहिए। सूरतों की कोई पाबंदी नहीं है, अगर किसी को याद है वो आयत हैं तो सूरह बकरा की आखिरी आयत ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा से ख़त्म तक वो पढ़ लें, वरना कोई सी भी सूरत पढ़ सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। वक्त मिला तो आपसे ज़रूर जानेंगे कि वो मकरूह औक़ात कब हैं जब ये नमाज़ें नहीं अदा की जा सकती। फ़िलहाल बरकत साहब और अंसार साहब दोनों हमारे साथ हैं। बरकत भाई सवाल बताइए। जी बरकत साहब फरमाइए, सवाल क्या है? दरअसल बुधवार को इस महीने में, बकरीद के महीने में जी हमारा लड़का हुआ है, तो मैं मौलाना साहब से बच्चे का नाम रखने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अंसार भाई आप बताएं सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं बेंगलोर से बात कर रहा हूँ। जी जी इस्तकबाल फरमाइए। ये कुर्बानी जब हकीका होने के बाद ये कुर्बानी दे सकते हैं, ऐसा कुछ है क्या? जी मौलाना साहब। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
عقیقہ اگر نہیں ہوا ہے اور ہماری گنجائش ہے تو عقیقہ بھی کر لینا چاہیے، لیکن اگر کسی کا عقیقہ نہیں ہو سکا اور اس وقت قربانی کے دن آ گئے اور ہم قربانی دینے کے قابل ہیں تو قربانی کرنی چاہیے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور بھی اب ایک روز پہلے کسی بہن نے یہ سوال کیا تھا، عقیقہ ایک الگ عمل ہے، قربانی ایک الگ عمل ہے، وہ ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہ ہوا ہو تو قربانی کو نہیں روک سکتے، قربانی ضرور کرنی چاہیے۔ جی، اب انہی ایام میں، مبارک ایام میں، ذی الحج کے بچہ ماشاءاللہ ان کے یہاں پیدا ہوا ہے، اب یہ نام جاننا چاہ رہے ہیں مولانا صاحب۔ دیکھیے آپ کو بھی بتا دوں میں، اور اکثر تمام بہنوں بھائیوں کو جو میری آواز سن رہے ہیں، میں سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم یہاں سے اگر نام بتائیں، مثال کے طور پر آپ یہ نام رکھ لیجئے، اسماعیل نام رکھ لیجئے، تو آپ کہیں گے اسماعیل تو خود میرا ہی نام ہے۔ بچی ہے، میں کہوں کہ عائشہ نام رکھ لیجئے، ان کا عائشہ تو اس کا ماں کا ہی نام ہے، تو ہم نام یہاں سے بتانا مناسب نہیں سمجھتے۔ آپ چاہیں تو یہ کر لیجئے کہ 3 نام اپنی پسند کے ہمیں بتا دیجئے، اس میں سے کسی ایک پہ ہم ٹک لگا دیں گے کہ یہ ٹھیک ہے۔ جی، بہتر یہی ہوتا ہے۔ مولانا صاحب، جب قربانی کے ایام ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کو قربانی سے زیادہ کوئی عمل محبوب نہیں ہے، اس بارے میں ایک سوال تھا، لیکن 2 کالرز ہیں۔ نام بتائیے بہن۔ فردوس صاحبہ، سوال بتائیے۔ ہلو جی، ہمارے نام تمنا فردوس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہمارے گھر میں بہت تکلیف ہوتا ہے، ہم بہت ساری منتیں مانگی تھی، ہم پورا نہیں کرنے سک رہے، ہم کیا کریں اس کے لیے؟ ٹھیک ہے، فاطمہ صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ دونوں کو سلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ ہلو، سن رہے آپ؟ بالکل سن رہے ہیں، فرمائیے۔ بولیے۔ تو ہم رشتہ دیکھنے گئے تھے بچے کے لیے، ہماری چھوٹی بچی کو، ہم سب ایک ساتھ رہے، دیور جیٹھ، ہم پوری فیملی 5 بھائی ہیں۔ تو ہمارے لڑکی کے لیے رشتہ دیکھنے گئے تھے، تو وہ کیا ہو گیا کہ وہ بچی کو خواب میں، بچی لڑکی کو خواب دکھا، ایک بڑا کتا آیا، ہمارے ہاتھ میں پیڑے کا ڈبہ، ہم پیڑے کا ڈبہ کسی کو کھلا رہے، پیڑا وہ کتا اتنا بڑا ہے کہ وہ حملہ ہی کر رہا ہمارے دونوں پر، ہمارے دونوں کو حملہ کر رہا ہے، ایسا خواب دیکھا بچی کا۔ اور اس کے لیے رکھا نہیں ہے، ہمارے گیٹ ویٹ نہیں بولتے، مت کرو رشتہ میں۔ ٹھیک ہے جی مولانا صاحب، پیڑے کا ڈبہ بھی دیکھا انہوں نے اور کتے کو حملہ کرتے ہوئے بھی دیکھا، تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ رشتہ تو بہت اچھا ہے، لیکن اس میں رکاوٹیں بڑی سخت آئیں گی، اس لیے اچھا یہ ہے کہ آپ استخارہ بھی کر لیجئے۔ یہ بغیر استخارے کے ہی خدا پاک نے اشارہ دے دیا ہے کہ یہ رشتہ بہت اچھا ہے، لیکن رکاوٹیں بڑی سخت ہیں، تو پھر سے آپ استخارہ کر کے پھر سے غور کیجئے، پھر دیکھیے، اور جب اشارہ ملے کہ ٹھیک ہے وہیں کیجئے، ایسے کام میں قدم نہ رکھیے جس میں دشواریاں بہت ہوں۔ یہی سوال ابھی میرے ذہن میں آ رہا تھا مولانا صاحب کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ رہنمائی فرما دیتا ہے، لیکن انسان یہ سوچتا ہے لڑکا بہت اچھا ہے، حسب نسب بہت اچھا ہے، اور ضد کر کے وہ وہاں پر شادی کرتا ہے، پھر آگے جو نتائج آتے ہیں وہ ہمارے اور آپ کے بہت سے انجام دیکھے ہیں کہ ضد کر کے بہت ساری خوبیاں دیکھی، لیکن استخارے میں اگر نہیں آ رہا تھا، اور ایسا ہوا استخارے میں نہیں آ رہا تھا لیکن لڑکی کی ضد کی وجہ سے وہ کرنا پڑا اور بری طرح ناکام ہوا وہ رشتہ۔ تو استخارہ بہتر ہوتا ہے، خاص طور پر جب ایسے خواب یا ایسے حالات سامنے ہوں۔ مولانا صاحب، قربانی کے تعلق سے جیسے سوال ہو رہا تھا، بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنے والدین کی طرف سے، اپنے مرحومین کی طرف سے وہ جو ہے قربانی پیش کریں، اکثر ان کے والدین حیات بھی ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس گنجائش نہیں ہوتی ہے۔ دیکھیے اگر والدین کے پاس گنجائش نہیں ہے، وہ موجود ہیں اور بیٹے کے پاس گنجائش ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنی طرف سے تو کرے ہی، کیونکہ واجب ہے، اور والدین کی طرف سے بھی کرے، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ ان دنوں میں اس سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں ہے علاوہ فرائض کے، نفل نیکیوں میں، واجب نیکیوں میں اس سے بڑھ کر کوئی نیکی نہیں ہے، بہت بڑا اجر و ثواب۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اس کی گردن پہ ہم چھری پھیرتے ہیں، اس کا پہلا قطرہ زمین پہ گرنے سے پہلے خدا پاک اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ جی، یہاں ایک سوال اور ذہن میں ہے لیکن اس سے پہلے ہم شبانہ سے بات کر لیں۔ جی شبانہ صاحبہ، فرمائیے سوال کیا ہے؟ شبانہ صاحبہ سن پا رہی ہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ ان سے رابطہ نہیں رہا۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جو قربانی کا جانور ہے اس کے ہر بال کے بدلے گناہ معاف ہوتے ہیں، یہ کتنا صحیح ہے؟ اور اس کے علاوہ اگر کوئی شخص بھیڑ کی قربانی دیتا ہے تو کیا جو اون ہے اس کا حساب کتاب کیسے ہوگا؟ دیکھیے خدا پاک کا کیلکولیٹر جو ہے وہ 1 کروڑ 100 کروڑ بھیڑوں کو وہ بھی گن لے گا کہ کتنے بال ہیں، اور اسی حساب سے وہ نیکیاں دے دے گا۔ جی صاحب بہت شکریہ۔ یوسف بھائی سے بات کر لیں، ایسا نہ ہو کہ ان سے بھی رابطہ نہ رہے۔ جی یوسف بھائی فرمائیے۔ یوسف صاحب سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔
آج یوم عرفہ کے بارے میں آج بتائیں گے تو اور چینل پہ صحیح بالکل نہیں آ رہا آپ کا وہ لائیو جو ٹیلی کاسٹ آ رہا. جی آپ کا سوال کیا ہے، آپ بتائیے. یہی جاننا چاہ رہا تھا کہ یوم عرفہ کے بارے میں. یوم عرفہ کے بارے میں ٹھیک ہے. یوم عرفہ کے بارے میں کچھ بیان بتایا گیا لیکن یہ دیکھ نہیں پائے. ہاں دیکھ نہیں پائے. دیکھیے عرفہ اصل میں عرفات کا جو میدان ہے اسی نام سے یہ عرفہ ہے. اور ایک بات بیچ میں آپ کے پوچھنے پہ ہمیں دھیان آ گیا کہ ہمارے یہاں عرفہ کا دن کل ہوگا جی، اور عرفے کے دن کی فجر سے جماعت کی نماز ہو، انفرادی نماز ہو، عورتیں پڑھ رہی ہوں، مرد پڑھ رہے ہوں، مسافر ہوں، مقیم ہوں، ہر ایک کو فجر کی نماز کے بعد فرضوں کا سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد کم از کم ایک مرتبہ کہنا ضروری ہے. 3 دفعہ کہیں تو بہت اچھا ہے. یہ تکبیرات کیا کہلاتی ہیں مولانا صاحب؟ یہ تکبیرات تشریق کہلاتی ہیں. جی بہت بہت شکریہ. سرور صاحب فرمائیے سوال کیا ہے؟ کوثر صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ مجھے یہ جاننا تھا کہ قربانی کا وہ غیر مسلم بہنوں کو دے سکتے ہیں تو؟ ٹھیک ہے، ایک چھوٹا سا بریک اور ناظرین بہت جلد حاضر ہوئے. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے. 2 سوالات ہمارے پاس ہیں. پہلا سوال جو فردوس صاحبہ کا ہے مولانا صاحب، یہ بھی بہت اہم اس اعتبار سے ہے کہ ہم کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے منت مان لیتے ہیں، اب منتوں کا انبار ہو جاتا ہے جو ہم ادا نہیں کر پاتے، اب پریشانیاں تو آئیں گی. دیکھیے منت ماننے سے پہلے ایک آدمی کو یہ بات سوچنا ضروری ہوتا ہے کہ جو کچھ میں بول رہا ہوں یا جو بول رہی ہوں یہ میں اسے پورا بھی کر سکوں گی یا نہیں. اگر ایک آدمی نے یہ بول لیا کہ ہمارے بچے کا اگر داخلہ اچھے اسکول میں ہو گیا تو میں چاند پہ جا کے 2 رکعت نماز شکرانہ پڑھوں گی، تو یہ تو سوچو کہ چاند پہ جاؤ گی کس طرح. تو ایک تو یہ ضروری ہے کہ ایسی بات بولیے جو آپ کے کرنے کے قابل ہو، آپ کر سکیں. دوسری بات یہ کہ بولنے کے بعد اسے لکھ لیجئے اور جب کام ہو جائے تو فوراً اس کو پورا کر لیجئے. اب آپ کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ جو چیزیں آپ کو یاد آ جائیں آپ کی بولی ہوئی ان کو تو پورے کر لیجئے. لیکن آپ کہہ رہی ہیں بہت ساری بولی ہوئی ہیں یاد بھی نہیں ہیں، تو اس کے لیے 2 کر کے 6 رکعت نفل نماز توبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیجئے، معافی مانگ لیجئے کہ پروردگار میں نے جو کچھ بولا ہے وہ ساری باتیں مجھے یاد نہیں ہیں، جو کچھ مجھے یاد ہے میں پورا کر رہی ہوں اور جو یاد آتی رہیں گی وہ پورا کرتی رہوں گی، لیکن اس کے لیے میں معافی چاہتی ہوں کہ جو کچھ مجھ سے رہ جائے اسے اپنے کرم سے معاف فرما دے. تو امید ہے پھر اس کی کوئی پکڑ نہیں ہوگی. جی انشاءاللہ. شبانہ صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم بابی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن. باجی میں بہت پریشان ہوں، میرے بچے بھی نہیں ہیں، 8 سال ہو گئے شادی ہوئی کو، 8 سال ہو گئے بچے بھی نہیں ہیں باجی. اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے. جی اور کیا نام ہے، میرے شوہر کا کام بھی اتنا دقت میں ہے بہت ہی زیادہ. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار بہن، ہم شمیم صاحبہ سے بات کر لیں پھر آپ کے سوال کی طرف آ رہے ہیں. شمیم صاحبہ سوال بتائیے. میرا سوال ہے، میرے بھائی ایک نشہ کرتے ہیں، ان کی 3 بیٹیاں ہیں اور ان کی بیوی بہت پریشان ہے. کوئی ایسی دعا بتائیے جس سے ان کا یہ دور ہو جائے. ان کا بہت اچھا کاروبار تھا، کچھ نہیں ہے، بالکل پٹ ہو گیا ہے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ میرے بیٹے کا کوئی بھی کام کرتا ہے اس میں نا کچھ مجھ سے فائدہ نہیں ہوتا. نوکری پہ کے لیے جاتا ہے، نوکری نہیں لگتی، اپنا کام کرنا شروع کرتا ہے اس میں ہی بادھا آتی ہے. 24 سال کا میرا لڑکا ہے. ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے، کاغذ اور قلم ضرور رکھیے گا. پہلے ہم چل رہے ہیں شبانہ صاحبہ کے سوال کی طرف، پھر آپ کے سوال کی طرف بھی آئیں گے. جی مولانا صاحب نشہ کرتے ہیں نہیں، پہلے ہم اگر شبانہ صاحبہ کا لے لیں، جیسے انہوں نے جتنی دیر میں یہ کاغذ قلم رکھ لیں، ویسے تو سب سے ہی کہتے رہتے ہیں اولاد سے محرومی. مولانا صاحب اس بارے میں بھی بہت سوال آتے ہیں. دیکھیے سب سے مضبوط ڈوری جو ہے ہمارے پاس وہ اللہ کی ڈور ہے. حبل اللہ المتین، اللہ کی مضبوط ڈور وہ پکڑیے، اور اس ڈور کے پکڑنے کے نتیجے میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ بار بار نماز توبہ پڑھیے، نماز حاجت پڑھیے. آپ کے ماں باپ نے یا آپ نے یا آپ کے شوہر نے شادی سے پہلے کوئی بات بولی ہو اسے یاد کیجئے، اسے پورا کرنے کی کوشش کیجئے. اور سورہ مریم کی شروع کی 7 آیتیں 6 مرتبہ پڑھیے. کاف ہایا عین صاد سے 7ویں آیت تک پڑھیے 6 مرتبہ، اور پھر 7ویں مرتبہ شروع کر کے اور اخیر تک پڑھ ڈالیے. اور یہ روزانہ یہ معمول کیجئے. اللہ کے خزانے میں سب کچھ ہے لیکن مانگنے والا چاہیے.
निखत नाज और शमीम सुल्ताना। शमीम साहबा थोड़ा सा इंतज़ार। निखत साहबा सवाल बताइए। निखत साहबा सुन पा रही हैं? निखत साहबा अगर हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो हमारे अपना सवाल बताइए और टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए बंद कर दें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हेलो हेलो जी बहन आपको सुन पा रहे हैं, सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आवाज आ रही है आपकी, आपको मेरी आवाज आ रही है? बहुत देर की मेहरबान आते आते आपसे अगर हम कहें कि जल्दी से सवाल बता दीजिए तो बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। माजरत खा हैं। शमीम साहब आप बताइए सवाल क्या है? तीसरे दिन के बाद चले गए, उनका 40 दुआ यहाँ करना जरूरी है या वो इज्जत यहाँ रहना जरूरी है, वहाँ पर रहना जरूरी है? बहन जरा सवाल शुरू से बताइए। हेलो सवाल बताइए, अपना सवाल दोहरा दें एक बार। हमारे भाई का इंतकाल हो गया जी, उनकी बीवी यहाँ पर नहीं है जी, वो इज्जत यहाँ होना चाहिए, वहाँ पर जहाँ दफन हुआ वहाँ रहना चाहिए। अहम सवाल है मौलाना साहब। जी देखिए, दफन होने से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। अच्छी असल जगह तो उनकी वो है जहाँ उनके शौहर थे, जहाँ ये रह रही थी वहीं करें, लेकिन किसी वजह से अगर दूसरी जगह वो चली गई हैं तो वहीं इद्दत पूरी कर लें। जी मौलाना साहब, अब इन दोनों बहनों का सवाल, चाहे वो शबाना हो चाहे शमीम साहबा हो, जिसमें काम से मुताल्लिक़ रुकावटें हैं, इनके भी बेटे के साथ यही परेशानियां हैं, उनके शौहर के साथ भी यही मसला है। देखिए, रुकावटें बहुत सारे असबाब से होती हैं, इसलिए हम हर चीज़ को न जान सकते हैं न उसका इजाला कर सकते हैं। सबसे अच्छा तरीक़ा यह है कि अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए। कोई बात बोली हुई, कोई मन्नत अगर याद आ जाए तो उसे पूरा करने की कोशिश कीजिए। किसी को के पर जुल्म हुआ है हमारे हाथों, उससे माफ़ी मांग लीजिए। कोई नाजायज़ पैसा आ गया है उसको वापस कर दीजिए। बहुत सारे असबाब होते हैं, लेकिन बार बार अल्लाह ताला से माफ़ी मांग कर, नमाज तौबा पढ़ कर और इस्तिग़फ़ार कसरत से पढ़िए और कोशिश बराबर जारी रखिए। नशे की आदत मौलाना साहब कैसे तर्क हो? नशे की आदत के लिए एक तो आजकल डॉक्टरों के यहाँ बहुत सारे तरीक़े हैं नशा छुड़ाने के लिए। बहुत सारे यूँ तो बहुत सारे यूँ एडवर्टाइज़ भी दे रखे हैं, लेकिन वाक़अतन भी कुछ तदबीरें हैं नशा छुड़ाने की। ऐसे डॉक्टरों से मुलाकात कीजिए, उनसे उनकी खिदमत हासिल कीजिए और आप या हादी या करीम या अरहमर राहिमीन मुसलसल पढ़ा कीजिए फजर की नमाज़ के बाद, इशा की नमाज़ के बाद। और जब वो ज़रा होश में हो उस वक्त उनके घर के लोगों ने समझाएं भी कि तुम्हारा कारोबार कितना अच्छा था, इस नशे की लत ने तुम्हें कहाँ पहुँचा दिया, आगे और ज़्यादा बर्बादी के हालात हैं। ये समझाया जाए तो आदमी समझने के लिए तैयार हो जाता है। जी अब्दुल्ला साहब फरमाइए, सवाल क्या है? टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए अब्दुल्ला भाई। अब्दुल्ला साहब जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम। हाँ हेलो जी बोलिए। हाँ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अपनी बात कहिए। दोनों को मेरा सलाम। हेलो जी जी, सलाम के बाद अब पयाम दीजिए, बताइए। हम जो बखरा पेशाब के लिए जाते हैं वहाँ वो जो कर सकते क्या? ठीक है, शबाना साहब आप बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मौलाना साहब, अभी फजर की नमाज के बाद जो दुआ बोले मैं सुन नहीं पाई, जरा एक बार दोहरा दिए तो मैं मेहरबानी। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, बहुत जल्द हाजिर हुए। नाज़रीन वक्फे के पति पर फिर आप सबका इस्तकबाल है। मौलाना साहब, बहन का सवाल मेरे समझ से बालातर है, अगर आपको समझ में आया हो वो सवाल तो उस बारे में रहनुमाई करें। ये गालिबन उस दुआ को कह रही हैं जो हमने अभी थोड़ी देर पहले बताई थी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। फजर की नमाज़ के बाद भी पढ़िए, इशा की नमाज़ के बाद भी पढ़िए। इसमें अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीज़ें उनके इस दुआ के बाद अता फरमाई। जवान आदमी को शादी की भी ज़रूरत होती है, शादी हो गई। रहने के लिए एक परदेसी मुसाफिर को ठिकाने की ज़रूरत होती है, ठिकाना भी मिल गया। कारोबार की ज़रूरत होती है, कारोबार मिल गया। और ये सब चीज़ें लेने के बाद एक पैगंबर की तरबियत का मौका भी मिला और आखिर में अल्लाह ताला ने उनको कलीमुल्लाह भी बना दिया। बिल्कुल साहब, कितनी बार पढ़नी है ये दुआ? कम से कम 41 मरतबा सुबह शाम पढ़ें और बीच की नमाज़ों के बाद चाहें तो 21 मरतबा पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत सारे कामों के लिए मुफीद है ये। जी एक कॉलर हैं और हमारे साथ नाजू साहब, फरमाइए बहन सवाल क्या है?
नाजू साहिबा में सुन पा रही हैं? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, मेरा सवाल ख्वाब के ताल्लुक से था जी कि मैंने ख्वाब, हेलो टीवी की आवाज म्यूट कीजिए नाजू। जी, मेरा सवाल ख्वाब के ताल्लुक से था कि मैंने ख्वाब देखा कि मैं कब्र में लेटी हुई और मेरे ऊपर एक मोर्चा निकाल दिया गया है। एक और कॉलर है, नाम बताइए भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम आसिफ जावेद है। जी आसिफ साहब फरमाइए, सवाल क्या है? मेरे को एक ख्वाब आया कि मैं खेत में हूँ, पूरा खेत हरा भरा है और वहाँ पे मैं लेटा हुआ हूँ, मतलब खड़ा हुआ हूँ और हेलो जी वहाँ पे खड़ा हुआ हूँ और खेत बहुत हरा भरा है और मेरी मम्मी भी लेटी है, तो मैं उनके पास के बोल रहा कि यहाँ पे जो बांस का पेड़ है वो सूखा जाता है और इसमें मैं सोच रहा हूँ बारिश नहीं है, शायद इसमें में बहुत भयंकर बारिश हुई। ठीक है मौलाना साहब, इस ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती है? ख्वाब अच्छा है, हरियाली नजर आना अच्छा होता है, लेकिन आपके कारोबार पर, आपके कामों पर कुछ दुश्वारी आने का अंदेशा है। आप अल्लाह ताला से मदद मांगिए और नमाज पनाह पढ़िए 6 रकात। उम्मीद है कि कोई ख़तरा इंशाअल्लाह नहीं आएगा। अब नाजो का जो सवाल है, ये ख्वाब हम कहें मौलाना साहब कि खुद कब्र में हैं और इनके ऊपर एक मुर्दा लिटा दिया गया है। देखिए, खुदा पाक कभी कभी अपने बंदों को और अपने बंदियों को आखिरत की याद दिलाता है कि दुनिया की दिलचस्पियों में इतनी ज़्यादा डूब ना जाओ, अल्लाह को याद रखो, मौत को याद रखो। ये आपको याद दिलाया जा रहा है कि एहतियात की ज़िंदगी गुजारिए, नमाज रोज़ा और जो फ़राइज़ हैं, जो ज़िम्मेदारी हैं, उनको सही सही अदा कीजिए। वक्त कब्र में आखिर में ऐसा ही होता है, जब कब्र पुरानी हो जाती है, निशान भी मिट जाता है और फिर दोबारा लोग तो बसा औक़ात एक ही कब्र में एक मुर्दे के ऊपर दूसरा भी रख दिया जाता है। 2 कॉलर्स हैं हमारे साथ, नहीं तो दरियाफ्त करते आपसे इस बारे में एक बहुत अहम सवाल मौलाना साहब, फिर कभी इंशाअल्लाह। परवीन साहिबा आप बताइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे साथ कोई 15-20 साल से असरात का मामला है जी। हाँ, तो मैं छेड़छाड़ काफी महसूस करती हूँ उसकी, और मेरा घर भी बिगड़ गया, औलाद भी नहीं हुई, अभी मारती रहती हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, पढ़ती रहती हूँ, तो मतलब वो चीज़ दूर रहती है, लेकिन वो फिर आ जाती है, महीना 2 महीना में मेरे साथ हो जाता है ये। अल्लाह ताला रहम फरमाए। सुभानी साहब आप बताएं, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मेरा लड़का है 8 साल का, इसको कई दिनों से बुखार आ रही है, तो इलाज करवाते तक कोई बुखार नहीं उतर रही हो और इसके सपने में बकरे दिखती थी। जी मौलाना साहब, आप ये कभी ध्यान कीजिए, आपने कोई बकरा तो नहीं बोला था किसी वक्त में कि किसी काम के ऊपर हमारा ये काम हो जाए तो हम बकरा कुर्बान करके सदका करेंगे, कुछ करेंगे? ऐसी कोई बात अगर हो, ध्यान कीजिए, अगर याद आए ऐसा हुआ है तो वो कुर्बानी कीजिए, यही इशारा मालूम होता है। मौलाना साहब, कभी कभी जान का सदका माल होता है, अगर इन्होंने मन्नत नहीं भी मानी तो क्या कोई इशारा मिल रहा है यहाँ? अगर ये फिर भी कुर्बानी कर दें, अब तो कुर्बानी का वक्त आ रहा है, कुर्बानी के दिनों में तो और कोई चीज़ नहीं होती है, बाकी उससे पहले या उसके बाद अगर ये कुर्बानी करें यानी जानवर ज़िबा कर दें तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला इनकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। लहीक साहब बताएं, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम बहन। वालेकुम अस्सलाम। बहन मैं लईक अहमद बोल रहा हूँ। जी जी भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए सवाल क्या है? मैं कह रहा था, मैं 3 साल पहले हज पे गया था। जी। मतलब मेरी 7 साल की बेटी, 3 साल की बेटी थी, वो 6 साल की हो गई। माशाअल्लाह जी। अब मैं उससे बातें करता हूँ तो ये कहती है पापा मुझे हज पे लेके चलो, और होती है गिड़गिड़ाती है, मगर मजबूरी ये है कि गवर्नमेंट ने बैंड लगा रखा, 5 साल से पहले जा नहीं सकते। मैं क्या करूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत ज्यादा रोती है बहन। आपका सवाल भी बहुत अच्छा है और उस बच्ची का जज्बा भी बहुत मुबारक है मौलाना साहब। देखिए, हज कमेटी से जाने में वो पाबंदियां हैं, लेकिन अगर आपको अल्लाह ताला ने गुंजाइश दी है तो बहुत सारे टूर जाते हैं, उनके साथ अगर आपको गुंजाइश है, वो ख़र्चा थोड़ा सा उसमें ज़्यादा होता है, लेकिन अगर आप जा सकते हैं अपनी बेटी को लेकर तो जा सकते हैं, वो पाबंदी टूर से जाने में नहीं है। जी। हसीब साहब फरमाइए, सवाल क्या है? हेलो जी हसीब भाई। हेलो जी सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। हेलो बोलिए। ये नहीं बोलना चाहते, कोई बात नहीं, हम सब, हमारे पास एक सवाल बहुत अहम है मौलाना साहब, परवीन साहिबा का। उन्होंने कहा जैसे असरात हैं, कुछ अमल, कुछ वज़ाइफ पढ़ती हैं तो वो चीज़ दूर रहती है, फिर वो दोबारा हावी हो जाती है। ये जो बता रही हैं कि बहुत से असरात हैं और हालात भी ख़राब हो गए, ये सब चीज़ें एक ही हैं।
اثرات جو ہوتے ہیں آدمی کے اوپر وہ اس کے حالات کو خراب کر دیتے ہیں، میاں بیوی کے تعلقات کو خراب کر دیتے ہیں، کاروبار تباہ ہو جاتا ہے، دو لوگوں سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، مزاج میں چڑچڑاپن ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ایک ہی چیز سے جڑی ہوئی ہیں جو اثرات ہیں. ان کو دور کرنے کے لیے اگر کوئی اچھا عامل آپ کو مل جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ خود یہ کر سکتی ہیں کہ سورہ بقرہ مسلسل پڑھیے، 3 دن پڑھیے، پھر روک دیجئے، پھر اگلے ہفتے 3 دن پڑھیے. آیت الکرسی پڑھیے. ایک کتاب آتی ہے 33 آیات کے نام سے پہلے چھپتی تھی، اب کچھ لوگوں نے منزل کے نام سے اسے چھاپا ہے. وہ اس کے اندر ایسی منتخب آیات ہیں، وہ مسلسل پڑھیے روزانہ. امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ پریشانی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. سورت سے رفیق بھائی، بتائیں بھائی سوال کیا ہے؟ رفیق صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ہاں جی ہاں جی سن پا رہا ہوں. جی فرمائیے سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام. ہاں اپا میرا یہ سوال تھا حضرت سے کہ مطلب صحیحت کے وقت اگر منی کا قطرہ گاڑی پہ یا بستر پہ گر جائے تو اس کو دھو تو نہیں سکتے، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ جی جی مولانا صاحب. بستر پہ گر جائے تو جی اسی طرح بستر پہ کسی چیز پہ بھی گر جائے تو اس کو دھو کیوں نہیں سکتے؟ دھو سکتے ہیں، اس کو دھو لیجئے، وہ پاک ہو جائے گا. وقت ہو رہا ہے دعا کا مولانا صاحب. آئیے ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اور ناظرین سے بھی کہتے ہیں کہ آپ سب بھی اپنی منتوں کے ساتھ، اپنی مرادوں کے ساتھ، آرزوؤں کے ساتھ بارگاہ الہی میں دست طلب دراز کریں. مولانا صاحب آغاز کر رہے ہیں، آپ آمین کے ساتھ شرکت کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب اغفر وارحم واعف وتکرم وتجاوز عما تعلم انک انت العز الاکرم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. الہ العالمین ہم سب کو اپنے کرم سے معاف فرما دے. عمل خیر میں ہمیں قدم بڑھانے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرما. پروردگار تیرے بہت سارے لاکھوں بندے تیرے میدان عرفات میں حاضر ہیں، تیرے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، جھولیاں پسار رہے ہیں، دامن پھیلا رہے ہیں. پروردگار تجھ سے مانگ رہے ہیں، انہی کے ساتھ میں ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرما لے. جتنے لاکھوں بہن بھائی اس وقت دعا میں شریک ہیں پروردگار، ان کی دلوں میں بے شمار تمنائیں، آرزوئیں ہیں، بے شمار حاجتیں ہیں، بے شمار مشکلات ہیں. جو بھی جتنے لوگ بھی جتنے بھائی بہن ہمارے سامنے مشکلات کو بیان کرتے ہیں پروردگار، ان سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، تیرے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، ان سب کی مشکلات کو آسان فرما دے. پروردگار پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی آفتیں، بلائیں، پریشانیاں ہیں، ان سب کو اپنے کرم سے دور فرما دے. ہمارے ملک میں جہاں جہاں سیلاب کی صورتحال ہے پروردگار وہاں بھی سکون عطا فرما. اور جہاں جہاں مختلف قسم کی اور پریشانیاں ہیں پروردگار اپنا فضل فرما دے، اپنے بندوں کے اوپر رحم فرما دے. پروردگار جتنے لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان کے مقاصد خیر میں کامیابی عطا فرما. پروردگار جو خدمات تو جس سے اپنے بندوں سے لے رہا ہے پروردگار صحیح طور پر ان کو خدمات انجام دینے کی توفیق عطا فرما. جتنے لوگ حج کے لیے گئے ہوئے ہیں پروردگار ان کا حج بھی قبول فرما. عافیت کے ساتھ سارے اعمال پورا کرنے کی توفیق عطا فرما اور بخیر و عافیت اپنے گھروں پر پہنچنا نصیب فرما. اور جتنے لوگ تمنائیں سینوں میں لیے ہوئے ہیں، حج کے لیے سہولت نہیں ہے، شوق ہے، پروردگار ان کے شوق کو بھی پورا فرما. جتنے لوگ قربانیاں کر رہے ہیں پروردگار ان کی قربانیوں کو اپنے کرم سے قبول فرما، آسان فرما، رکاوٹوں کو دور فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ ہماری ان ٹوٹی پھوٹی شکستہ بستہ دعاؤں کو قبول کرے. بہت شکریہ مولانا صاحب تشریف آوری کے لیے اور تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے. تو ناظرین پروگرام کا سلسلہ ختم ہو رہا ہے، لیکن بلا توقف 25 اہم خبریں آپ کے پیش نظر ہوں گی. زی سلام دیکھتے رہیں. ہمارے پروگرام کے وقت کو جو اختتام کو پہنچ رہا ہے، اس لیے آپ سے اجازت طلب کر رہے ہیں. مولانا صاحب کو، اپنی میزبان کو اور ہماری پوری ٹیم کو آج کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.